अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अल्लाह के फ़रिश्ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर मेहमान जब हुए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चूँकि बहुत मेहमान नवाज थे, आपने अपना फ़ौरन बछड़ा ज़बह किया और उसको भून कर फ़रिश्तों को पेश किया। तो मज़ीद क्या हुआ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। पारा नंबर 12 सूरह हूद की आयत नंबर 69-76 में अल्लाह ताला का इरशाद है, और बेशक हमारे फरिश्ते इब्राहीम के पास खुशखबरी लेकर आए। उन्होंने सलाम कहा तो इब्राहीम ने सलाम कहा। फिर थोड़ी ही देर में एक भुना हुआ बछड़ा ले आए। फिर जब देखा कि इन फरिश्तों के हाथ खाने की तरफ नहीं बढ़ रहे तो इनसे वहशत हुई और इनकी तरफ से खौफ महसूस किया। उन्होंने कहा कि आप ना डरें, बेशक हम कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। और इनकी बीवी हज़रत सारा जो वहाँ खड़ी थी तो वो हंसने लगी। तो हमने इसे इसहाक की खुशखबरी दी और इसहाक के पीछे याकूब की भी खुशखबरी दे दी। कहा, हाय तअज्जुब है, क्या मेरे यहाँ बेटा पैदा होगा? हालांकि मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ और ये मेरे शौहर भी बहुत ज़्यादा उम्र के हैं। बेशक ये बड़ी अजीब बात है। फरिश्तों ने कहा, क्या तुम अल्लाह के काम पर तअज्जुब करती हो? ए घर वालों, तुम पर अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हों। बेशक वही सब खूबियों वाला, इज्जत वाला है। फिर जब इब्राहीम से खौफ ज़ाइल हो गया और उसके पास खुशखबरी आ गई तो हम इसे कौम लूत के बारे में झगड़ने लगे। बेशक इब्राहीम बड़े तहम्मुल वाला, बहुत आहें भरने वाला, रुजू करने वाला है। हमने फरमाया, ए इब्राहीम, इस बात से किनारा कशी कर लीजिए। बेशक तेरे रब का हुक्म आ चुका है और बेशक उन पर ऐसा अजाब आने वाला है जो टला नहीं जा सकता, फेरा नहीं जा सकता। सूरह हूद की इन 8 आयात का खुलासा ये है कि एक मरतबा फरिश्ते हसीन और जमील नौजवान लड़कों की शक्ल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाए और उन्होंने अस्सलामु अलैकुम कहा। जवाब में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी सलाम का जवाब दिया और उन्हें मेहमान ख्याल करते हुए एक भुना हुआ बछड़ा खाने के लिए ले आए, लेकिन मेहमानों ने खाने की तरफ हाथ न बढ़ाया। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खौफ और घबराहट महसूस हुई कि ये कोई नुकसान न पहुंचा दें। फरिश्तों ने खौफजदा देखकर अर्ज़ की कि है इब्राहीम, आप डरे नहीं। हम खाना इसलिए नहीं खा रहे हैं कि हम फरिश्ते हैं और हम कौम लूत पर अज़ाब करने के लिए नाजिल हुए हैं। इस गुफ्तगू के दौरान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ोजा हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हा भी पसे पर्दा खड़ी ये बातें सुन रही थीं। बेटे की ये खुशखबरी या किसी और बात सुनकर वो हंस पड़ी। फरिश्तों ने हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हा को उनके बेटे इसहाक और इसके बाद इसहाक के बेटे याकूब की विलादत की खुशखबरी दी। बशारत सुनकर हज़रत सारा ने तअज्जुब से कहा, क्या मेरे यहाँ बेटा होगा? हालांकि मैं तो बूढ़ी हो चुकी हूँ और मेरे शौहर भी बहुत ज़्यादा उम्र के हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र उस वक्त 120 साल थी और हज़रत सारा की उम्र 90 साल थी। और फरिश्तों ने जवाब दिया कि आपके लिए इस बात का अल्लाह की तरफ से हुक्म हो चुका है। ताज्जुब क्योंकि आपका ताल्लुक इस घराने से है जो मौजज़ात और आदतों से हटकर कामों के सर अंजाम होने, अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों के नाजिल होने की जगह बना है। बहरहाल जब फरिश्तों से कलाम करने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खौफ ख़त्म हो गया तो आपने कौम लूत के बारे में फरिश्तों से सवाल और जवाब की सूरत में कलाम करने लगे। मतलब ये कि आप नहीं चाहते थे कि कौम लूत पर अज़ाब आए, क्योंकि वहाँ पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम भी थे और आप वैसे भी किसी को तकलीफ़ में नहीं देख सकते थे। और फरमाया, इब्राहीम हमसे कौम लूत के बारे में झगड़ने लगे।
آپ کا مقصد یہ تھا کہ عذاب ختم ہو جائے، اس کو ٹال دیا جائے اور بستی والوں کو ایمان اور توبہ کے لیے کچھ اور مہلت دی اور موقع مل جائے۔ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس رحمت و شفقت پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی تعریف فرمائی کہ بے شک ابراہیم بڑے تحمل والے تھے، خدا سے بہت ڈرنے والے، اس کے سامنے بہت آزاری کرنے والے ہیں، اور اس کے علاوہ منیب یعنی خدا کی طرف رجوع کرنے والے ہیں۔ اور یہ اس لیے فرمایا کہ جو شخص دوسروں پر عذاب الہی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور اس کی طرف رجوع کرتا ہے، وہ اپنے معاملے میں کس قدر خدا سے ڈرنے والا اور رجوع کرنے والا ہوگا۔ قوم لوط کے متعلق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کلام طویل ہوا تو فرشتوں نے عرض کی کہ اے ابراہیم، عذاب مؤخر کرنے کی درخواست مت کیجیے، یہ ضد آپ چھوڑ دیجیے، کیونکہ رب العالمین کی طرف سے اس قوم پر عذاب نازل ہونے کا حتمی فیصلہ ہو چکا ہے، لہٰذا اس عذاب کے ٹلنے کی اب کوئی صورت نہیں، اور یوں اس کے بعد قوم لوط پر عذاب آ گیا۔ ابراہیم کی بشارت، اولاد اور فرشتوں سے گفتگو۔ حضرت ابراہیم کے پاس وہ فرشتے بطور مہمان انسان کی شکل میں آئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ خوشخبری انہوں نے سنا دی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا ایک بچڑا لیا اور بچڑے کا گوشت جسے گرم پتھروں پر سیک لیا گیا تھا، وہ آ کر آپ نے فرشتوں کو جب پیش کیا تو آپ بھی خوفزدہ ہو گئے تھے، کیونکہ فرشتے کھاتے نہیں ہیں، ان کے پیٹ نہیں ہوتے، ان کا کام صرف ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بجا لانا ہوتا ہے، اور اس لیے آپ بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئے کہ یہ کیسے مہمان ہیں کہ جو کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتے، اور پھر فرشتوں نے آپ کو ساری تفصیلات سے آگاہ کیا کہ کیا وجہ ہے کہ وہ کیوں نہیں کھا رہے۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ وہ جو حضرت ابراہیم کے پاس فرشتے آئے تھے وہ حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم جب تک کسی کھانے کی قیمت نہ دے دے کھایا نہیں کرتے۔ آپ نے فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ہاں قیمت دے دیجئے۔ انہوں نے پوچھا کیا قیمت ہے؟ آپ نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کریں اور الحمدللہ کہہ دیں تو یہ اس کی قیمت ادا ہو جائے گی۔ اس وقت حضرت جبرائیل نے حضرت میکائیل کی طرف دیکھا اور دل میں کہا کہ یہ واقعی ہی اللہ تعالیٰ کے خلیل ہیں۔ اب بھی جو انہوں نے کھانا شروع نہ کیا تو آپ کے دل میں طرح طرح کے خیالات گزرنے لگے۔ حضرت سارہ نے دیکھا کہ خود حضرت ابراہیم ان کے کھانے کی خدمت میں ہیں، تاہم وہ کھانا نہیں کھاتے، تو ان مہمانوں کی عجیب حالت پر انہیں ہنسی بھی آ گئی۔ حضرت ابراہیم کو خوفزدہ دیکھ کر فرشتوں نے کہا آپ خوف نہ کیجیے، اور پھر انہوں نے ساری وہ تفصیلات سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگاہ کیا کہ وہ لوط علیہ السلام کی قوم کی تباہی کے لیے آئے ہیں، کیونکہ وہ لوگ عورتوں کی بجائے مردوں کی طرف رغبت رکھتے تھے اور ان کی تباہی کا وقت آ چکا تھا۔ مزید میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو کیسے زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا معجزات دکھائے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ تب تک ناز کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔